मिथ ये भी बताइए सदाकत भाई, वो भी बताइएगा कि किस तरह से इलाज करते हैं। एक ये भी बताइएगा कि ये जो लोग नशा करते हैं, शराब नोशी करते हैं या चरस पीते हैं या फिर हेरोइन लेते हैं, ये बुरे लोग होते हैं? ये इनकी परवरिश में कोई कमी रह गई होती है? ये बहुत सारी मिथ्स में से एक है कि कोई इनकी परवरिश में कमी रह जाती है या ये कोई बुरे लोग होते हैं। इसका परवरिश से कोई ताल्लुक ही नहीं है और अच्छाई बुराई से भी कोई ताल्लुक नहीं। ये दुनिया में जिन लोगों के इर्द गिर्द रिवाज होता है नशा करने का, वो लोग नशा करने लगते हैं। हमारे इर्द गिर्द जो भी रिवाज होता है, जो भले लोग जो काम करते हैं, वो काम जब हम शुरू करते हैं तो उसमें अच्छाई या बुराई का पहलू नहीं होता, एक रिवाज जो होता है चारों तरफ। अगर एक घर में कभी शराब नोशी नहीं की गई और ये बच्चा जो है या कोई बच्ची जो है वो किसी हॉस्टल में रह रही है, ये बच्चा जो है उसके दोस्त ऐसे हो गए, तो उसके घर में तो नहीं पी जाती थी, या तो अब कैसे उसने अडॉप्ट? हॉस्टल भी तो उसका एक घर ही था। अच्छा, कॉलेज अगर कोई बच्चा जाता है तो वो भी तो एक एक्सटेंशन ही होती है ना घर की। अगर किसी वर्क प्लेस पे कोई जाता है और उसका बॉस वहां शराब पीता है, तो वो भी तो एक माहौल ही है ना। अगर आप देखते हैं, फिल्में देखते हैं, ड्रामे देखते हैं, या आप टेलीविजन देखते हैं और लोग आपको आम रेस्टोरेंट्स में शराब पीते हुए नजर आते हैं टीवी पे, क्योंकि ऑब्जर्वेशन जो है हमारी सबसे गहरा जो असर है वो हमें होता है जब हम किसी को देखते हैं। मुझे ये बताइए कि ये जो ख़वातीन और हज़रात फैशन में तब्दीली लाते हैं, तो ये किसी दिन अनाउंसमेंट तो नहीं होती कि अब जो है इस तरह का फैशन आएगा। हाँ, मतलब खुले पांचे हैं या पजामे या लंबी कमीजें आ जाएंगी। कोई ऐसी कोई अनाउंसमेंट या ऑर्डर तो नहीं आता कि इर्द-गिर्द आप देखते हैं कि ये चेंज आ रहा है तो फिर उसमें शामिल होने लग जाए। सबसे ज्यादा जो असर हम पर होता है, जो इन्फ्लुएंस होता है, वो ऑब्जर्वेशन का होता है। इसका मतलब है कि ये नशा करने वाले लोग कोई दायमी तौर पे या कोई वो आप क्या कहते होते हैं, इनमें क्या नहीं है, एट्रीब्यूशनल एरर? एट्रीब्यूशनल यानी कोई ऐसा ही कोई बुनियादी सा कोई इंसान होने के नाते कि ये डिफेक्टिव इंसान नहीं होते, नक्स ज़्यादा इंसान नहीं होते। अच्छा, ऑब्जर्वेशन इनकी आंखें हैं जो इनको खराब करती है। यानी इर्द गिर्द जो देखना जो बहुत से भले लोग कर रहे होते हैं, यानी शराब पीना जो है, ये अगर आप देखें तो बहुत से कामयाब भले लोग जिनमें कोई खराबी नहीं होती वो भी शराब पीते हैं। और फिर ये बात भी है कि अच्छा, ये शराब पीना और अल्कोहलिक बन जाना ये कोई दो चीजें हैं? नेचुरली सब लोग जो शराब पीते हैं वो अल्कोहलिक नहीं बनते। क्या फर्क है इसमें? 10% उनमें से लोग जो शराब पीने वाले लोगों में से 10% है, उनके जिस्म में एक कोई खराबी पैदा हो जाती है, उनके जिस्म को शराब से एलर्जी हो जाती है, जबकि उनका दिमाग जो है वो शराब की मोहब्बत में मुब्तला हो चुका होता है। यानी एक बंदा शराब पीना शुरू करता है तो 10% इस बात के इम्कान है, या कोई नशा करना शुरू करता है तो इस बात के इम्कान 10% है कि जब वो नशे की मोहब्बत में मुब्तला हो चुका हो जी, तो उसके बाद उसके जिस्म को नशे से चिढ़ हो जाए। अब आप सोचिए कि एक बंदे के जिस्म को नशे से, दिमाग लगातार मोहब्बत में है जी, और जिस्म जो है वो अब नशे से चिढ़ खा गया। यानी गर्दन से ऊपर जो है नशे की मोहब्बत और गर्दन से नीचे नशे से नफरत। ये नशे की बीमारी की एक ही शख्स में आप सोच लीजिए कि दिमाग उसका जो है नशे की चाहत में मुब्तला है और वो नशा ज्यादा से ज्यादा करना चाहता है, और जिस्म अपनी जिद बना लेता है कि मैं इस नशे को खराब करूंगा और जाया करूंगा। अच्छा। और जिस्म जब ये जिद बनाता है तो दिमाग अपनी जिद बना लेता है कि तुम इसको जाया करोगे तो मैं और नशा तुम्हें मुहैया करके दूंगा। तो ये एक अनार्की है, एक सिविल वॉर है जो उस शख्स के अंदर चल रही होती है। और फिर जब उसकी कबाख्तों से ताल्लुकात खराब होते हैं और मरीज की सेहत खराब होती है तो अहले खाना भी इस जंग में कूद पड़ते हैं, और कभी बाय डिफॉल्ट वो कूद पड़ते हैं और बीमारी को समझे बगैर वो कुछ ऐसी कबाख्तों में मुब्तला हो जाते हैं जिससे कि नशे की बीमारी बढ़ती है, कम नहीं होती। वो चाहते हैं कि कम हो, लेकिन अमली उनको आता नहीं होगा, उनको आता नहीं ना, क्योंकि वो या तो वो मरीज की बेइज्जती कर रहे होते हैं, तौहीन कर रहे होते हैं, ताने दे रहे होते हैं और उसे बता रहे होते हैं कि वो कितना बुरा इंसान है, या फिर वो उसकी बेपनाह मदद कर रहे होते हैं जबकि वो नशे से घायल होकर गिरा होता है।
ٹھیک. تو دونوں صورتوں میں نشے کی بیماری پلتی رہتی ہے، نشو نما پاتی رہتی ہے. اسے ہم انیبلنگ اور پرووکنگ کہتے ہیں. پرووکنگ یہ ہے کہ گرمی کھانا، غصہ کھانا، اشتعال دلانا، اور انیبلنگ یہ ہے کہ نشے کی وجہ سے جو اس کو مسائل پیش آتے ہیں ان کو از خود فوراً حل کر دینا. تو مریض کو اس سے نشہ کرنے میں آسانی ہوتی ہے کہ اس کے جتنے بھی مسائل نشے سے پیدا ہوتے ہیں وہ گھر والے حل کرتے رہتے ہیں. جو وہ بے عزتی کرتے ہیں اس کی جو تکلیف ہوتی ہے وہ نشہ کر کے ٹھیک کر لیتا ہے. یعنی ایک مریض وہ یہ بتاتا ہے کہ یہ جو گھر والے ہماری بے عزتی کرتے ہیں یہ ایک سگریٹ کی مار ہے. یعنی اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بے عزتی سے جو اس کو تکلیف پہنچتی ہے اس تکلیف کا ازالہ کرنے کے لیے وہ جا کے پھر سگریٹ پیتا ہے، نشہ بھرتا ہے اس میں اور وہ پھر شانت ہو جاتا ہے. یعنی ایک ایکسٹرا سگریٹ، ایک پہلا سگریٹ وہ اس کی بے عزتی کی نظر ہو جاتا ہے اور آگے وہ پھر نشہ کرتا ہے. اٹس کائنڈ آف اے ویشیس سائیکل. ہاں، یہ ایک منحوس چکر. تو اس کو ہم کہتے ہیں ری ایکٹیو اپروچ. جی. پرو ایکٹیو اپروچ یہ ہے کہ پہلے آپ نشے کی بیماری کے بارے میں اچھی طرح سیکھیں اور پھر نشے کے مریض کی زندگی میں دخل دینا شائستہ طریقوں سے. یہ جب آپ سیکھ لیتے ہیں تو آپ آگے بڑھ کے مریض سے بات کر سکتے ہیں. اور یہ جو مذاکرات ہیں جی جن کی بات ہم کرتے رہتے ہیں، اب نشے کے مرض کی جو نشے کے مرض کا جو علاج ہے جی وہ مذاکرات پہ زیادہ مبنی ہے. یعنی بات چیت پہ مبنی ہے. اس میں ریہیبلیٹیشن، ادویات اور ان چیزوں کا استعمال نہ ہونے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بہت ہی جو نئی جہت آئی ہے اس علاج میں، جس میں ہمارے ادارے نے بہت سا کام کیا ہے، وہ ہے انڈائریکٹ علاج. یعنی ہم ایسے مریضوں کا علاج کر رہے ہوتے ہیں جن کو ہم نے کبھی دیکھا نہیں ہے. ہم بس فیملی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور فیملی کی سابقہ کوششیں جو کہ وہ پہلے سے ہی کر رہے ہوتے ہیں مریض کو نشے سے دور رکھنے کی، ان سابقہ کوششوں میں نکھار لاتے ہیں اور اس کے نتیجے میں وہ مذاکرات کا عمل آگے بڑھاتے رہتے ہیں اور مریض کی زندگی میں سے نشہ ایگزٹ کرنا شروع ہوتا ہے اور ایک مثبت اور اچھی زندگی، اسٹرکچرڈ زندگی کی طرف اس کا سفر چلتا ہے. اور یہ جو انڈائریکٹ علاج ہے یہ بہت ہی انٹلیکچوئل نیچر کا ہے. اس میں غصہ، دھونس دھمکی اور اس طرح کی چیزوں کا کوئی مقام نہیں ہے. تو یہ جو ترقی ہوئی ہے پچھلے 30-35 سال میں نشے کی بیماری میں، جس کی ابتدا اس طرح ہوئی کہ پہلے مریضوں کو قائل کرنے کا ایک طریقہ ایجاد ہوا جسے انٹرونشن کہتے ہیں، جس میں مریض کو یہ احساس دلایا جا سکتا ہے کہ اسے مدد کی ضرورت ہے. پرانی اپروچ یہ تھی کہ مریض کو دو باتیں کہتے رہیں کہ تم نشہ چھوڑ دو، نہیں تو نشہ کم کر دو. اچھا. اور ان دو باتوں کا کچھ نتیجہ نہیں نکلتا تھا. مریض نشہ چھوڑ نہیں سکتا تھا، جھوٹے وعدے کرتا تھا، نشہ کم نہیں کر سکتا تھا، سر ٹکراتا رہتا تھا. اس سے نئی اپروچ آئی جو ابھی بہت کامیابی سے آگے بڑھی ہے، وہ انٹرونشن ہے کہ آپ مریض کو مدد حاصل کرنے کے لیے کہتے ہیں. آپ اسے نشہ چھوڑنے کے لیے یا نشہ کم کرنے کے لیے نہیں کہتے. آپ اس سے بات کرتے ہیں کہ آپ مدد حاصل کریں. اور بھی بہت سے مسئلوں میں، جیسے آپ کسی کے موٹاپے کی بات کرتے ہیں، میاں بیوی میں سے کوئی موٹا ہو تو دوسرا اس کو تانے دیتا ہے، یہ غلط ہے، یہ تو پرووکنگ ہو گئی نا. جی. اور اسی طرح دوست احباب بھی اپنے کسی فربا یا موٹاپے کا شکار دوست کو بہت تانے دیتے ہیں، یا اسے کم کھانے کے لیے کہتے ہیں، یا اسے ایکسرسائز کے لیے کہتے ہیں، یا اس طرح کی بہت ساری چیزیں کرتے ہیں. اصل مسئلہ اس کا ہوتا ہے کہ اس کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے. بہت سے معاملات میں ایکچولی مدد کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ ہم کسی کو ڈائریکٹ کمانڈ دیتے ہوتے ہیں کہ آپ اپنے اندر یہ تبدیلی لیں. اس کو اس سے پہلے کچھ سیکھنا، سمجھنا پڑے گا کہ وہ اس قابل ہو جائے کہ وہ تبدیلی لا سکے. بالکل یہ بات ہے کہ ہمیں پریسائزلی دیکھنا پڑے گا کہ اگر کسی کو مدد کی ضرورت ہے اور ہم اسے پش کر رہے ہیں یا تانے دے رہے ہیں یا ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ تم یہ کر کے دکھا دو جو کام اسے کرنا ہی نہیں آتا. دیکھیے، موٹیویشن ہم کسی کو تب دیتے ہیں، تحریک ہم کسی کو تب دیتے ہیں جب ہمیں پہلے یقین ہوتا ہے کہ جو کام اس کو کرنے کے لیے ہم کہہ رہے ہیں یہ کر سکتا ہے.